जमील ने मेरी बातों और ज़ुबान के लहजे से कुछ अंदाज़ा लगाते हुए कहा, लगता है तुम पंजाबी नहीं हो, मगर इंडिया के पंजाब में तो कोई मुसलमान ही नहीं है। मैंने कहा, जी मैं पाकिस्तान से आया हूँ। ये सुनकर जमील दादा एक पल के लिए मुझे तकता रहा, फिर उठकर उसने मुझे अपने गले से लगाया, मुझसे गर्मजोशी से मुसाफा किया और अपने पास चारपाई पर मज़ीद करीब बिठाते हुए कहा, पाकिस्तान पर मेरी जान भी कुर्बान। अल्लाह पाक पाकिस्तान को सलामत रखे। अब बताओ मैं तुम्हारी क्या खिदमत कर सकता हूँ। यहाँ मैं अपने सामाईन और अपनी इस सच्ची दास्तान के पढ़ने वालों को बताना ज़रूरी समझता हूँ कि मैंने सिर्फ हरदा शहर के जमील का नाम ही फर्जी नहीं रखा, बल्कि हरदा शहर भी मैंने अपनी तरफ से लिखा है। मुजाहिद कमांडो कमाल शाह का भी नाम ये नहीं है, और वो भी ज़िला होशंगाबाद के जंगल में नहीं रहता। अगर मेरी ये दास्तान पढ़कर इंडिया की हुकूमत वहाँ छापा भी मारे तो वहाँ ना कोई जमील मिलेगा ना कमाल शाह कमांडो मिलेगा। ये दोनों पाकिस्तान के और इस्लाम के मुजाहिद अभी बफजल ताला जिंदा हैं। जमील साहब भी इंडिया के एक शहर में रह रहे हैं और मुजाहिद कमांडो कमाल शाह भी भारत के एक दूर दराज जंगल में इस उम्र में भी कश्मीरी मुजाहिदीन को कमांडो ट्रेनिंग दे रहे हैं। मगर ये जंगल ज़िला होशंगाबाद का जंगल नहीं है। असल जंगल का अब सवाए कश्मीरी मुजाहिदीन को किसी को नहीं पता। आगे चलकर भी मैं ज़रूरत के मुताबिक जगहों के नाम और ख़ास लोगों के नाम तब्दील करता जाऊंगा। मैं ये भी नहीं लिखूंगा कि हम जब रातों को कमांडो मिशन पर रवाना होते थे तो किन किन रास्तों से गुजरकर अपने टारगेट पर पहुंचते थे। टारगेट आपको ज़रूर सही बताऊंगा, मगर जो कश्मीरी मुजाहिद उसमें गाइड करते थे मैं उनका नाम नहीं बताऊँगा और ना उन रास्तों के बारे में बताऊँगा जहाँ से गुजरकर हम टारगेट पर अटैक करते थे, क्योंकि कश्मीर अभी आज़ाद नहीं हुआ। अभी मुजाहिदीन आज़ादी कश्मीर की जंग लड़ रहे हैं और मकबूजा कश्मीर को भारतीय जबरो इस्तबदाद से आज़ाद करवाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं। अब मैं वापस पाकिस्तान के पुरस्तार जमील दादा के पास आता हूँ। जब उसने मुझसे पूछा कि बताओ मैं तुम्हारी क्या खिदमत कर सकता हूँ, तो मैंने उन्हें सब कुछ बता दिया। मैं किस गर्ज के लिए इंडिया आया हूँ और ये कि मैं जिहाद कश्मीर में हिस्सा लेना और कमांडो कमाल शाह साहब से कमांडो की तरबियत हासिल करके कश्मीर की जंग में बतौर कमांडो भारतीय जहरीत का मुकाबला करना चाहता हूँ। जमील दादा ने मेरे हाथ को अपने हाथों में लेकर चूमा और आंखों से लगाया। कहने लगा, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी नेक मकसद में कामयाब करे। तुम मुझसे बढ़कर खुशकिस्मत हो। मैं कश्मीर की लड़ाई ज़्यादा देर तक नहीं लड़ सका, बस एक मजबूरी रास्ते में रुकावट बन गई थी। इतने में चाय आ गई। वो देर तक मुझसे पाकिस्तान के बारे में ही बातें करता रहा। मुझे हैरानी भी हुई और खुशी भी हुई कि ये शख्स पाकिस्तान से इतनी दूर काफिरों के मुल्क में बैठा है और इसके दिल में पाकिस्तान और इस्लाम के लिए मोहब्बत का बेपनाह जज्बा मौजूद है। असल में ये खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन इस्लाम का रिश्ता था, जिसने फासलों को समेट कर रख दिया था और सैकड़ों मील दूर बैठा एक मुसलमान मुजाहिद पाकिस्तान के मुसलमान के दिल की धड़कन सुन रहा था और पाकिस्तान की खातिर, कश्मीर की खातिर हर वक्त अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार था। रात गहरी होने लगी तो जमील दादा ने बरामदे में मेरा बिस्तर लगवा दिया और पंखा भी चलवा दिया और कहने लगा, तुम आराम करो, सुबह मुंह अंधेरे तुम्हें लेकर कमाल शाह साहब के पास जाऊंगा। उसने बरामदे की बत्ती बुझा दी। पंखे की हवा ने मच्छरों को मेरे पास न आने दिया। मुझे बड़ी जल्दी नींद आ गई। मुंह अंधेरे जमील दादा ने मुझे जगा दिया। जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें अभी चलना होगा। मैं मुंह हाथ धोकर तैयार हो गया। जमील दादा ने 2 नाली बंदूक कंधे पर डाल रखी थी। ये जंगल बड़े खतरनाक हैं। जंगली दरिंदों से अक्सर आमना सामना हो जाता है। मैं बंदूक के बगैर कभी यहाँ नहीं आता। शहर की आबादी पर पिछले पहर का अंधेरा छाया हुआ था। आसमान के मशरकी किनारों पर सुबह काजिब का हल्का हल्का नूर फैला हुआ था। ठंडी हवा चल रही थी। शहर के मज़ाफ़ात से निकलते ही जमील मशरक की तरफ खेतों में चलने लगा। मैं उसके पीछे चल रहा था। काफ़ी देर तक हम खेतों में चलते गए, फिर खेत ख़त्म हो गए और छोटी छोटी सूखी घास का मैदान शुरू हो गया। इस मैदान के पार दूर से जंगल के दरख्तों के हयूले नज़र आने लगे। हम टीलों की ढलानों पर ऊपर तक चलते गए थे। जमील दादा ने उनकी तरफ इशारा किया और बोला, ये वस्ती हिंद के बड़े घने जंगल हैं। ये इतने घने हैं कि तजर्बाकार शिकारी भी अक्सर रास्ता भूल जाते हैं, वो भी गाइड के बगैर नहीं चलते। मगर तुम फिक्र ना करो, मुझे एक एक दरख्त, एक एक मोड़, एक एक पत्थर का इल्म है। हम जंगल में दाखिल हो गए थे। पहले छोटे छोटे टीलों के ऊपर से होते हुए चलते गए, फिर एक टीले की चढ़ाई चढ़कर दूसरी तरफ आ गए। इतनी देर तक सुबह की सफ़ेद रोशनी चारों तरफ फैल गई थी, मगर दरख्तों में हल्का हल्का अंधेरा सा छाया हुआ था। रास्ते में एक सूर मिला, वो सीधा हमारी तरफ आया। जमील दादा ने अपने साथ ही मुझे भी कर लिया।
سور بالکل ناک کی سیدھ پر آیا تھا اور اسی طرح آگے نکل گیا، لیکن پھر پلٹا نہیں، ادھر ہی سے درختوں میں خوں خوں کرتا آواز نکالتا غائب ہو گیا۔ ٹیلوں کے درمیان ایک چھوٹا سا تالاب آیا جس کے کنارے ایک جانب ہرن اور دوسری طرف ایک بھورا ریچھ پانی پی رہا تھا۔ جمیل دادا نے ریچھ کی طرف دیکھ کر کہا، یہ بھورا ریچھ اس جنگل کا سب سے خطرناک درندہ ہے، کسی کے پیچھے پڑ جائے تو پھر اس کی جان نہیں چھوڑتا۔ آدمی درخت پر بھی چڑھ جائے تو یہ درخت کے نیچے بیٹھا رہتا ہے اور اپنے شکار کے اترنے کا انتظار کرتا رہتا ہے۔ میں نے کہا، تو پھر ان جنگلوں میں شیر بھی ہوتے ہوں گے؟ آدم خور شیر؟ جمیل دادا بولا، ہر شیر آدم خور نہیں ہوتا۔ شیر بہت بوڑھا ہو جائے اور اپنے شکار کے پیچھے زیادہ تیز نہ بھاگ سکے تو بھوک مٹانے کے لیے انسانوں پر حملہ کرنے لگتا ہے، کیونکہ جانوروں کے مقابلے میں انسان زیادہ تیز نہیں بھاگ سکتا۔ ایک بار اسے انسانی خون کی چاٹ لگ جائے تو پھر وہ آدم خور بن جاتا ہے، یا کسی اناڑی شکاری کی گولی سے اس کا اگر کوئی دانت ٹوٹ جائے یا لنگڑا ہو جائے تب بھی وہ انسانوں پر حملہ شروع کر دیتا ہے اور آدم خور بن جاتا ہے۔ ویسے عام شیر انسان پر حملہ نہیں کرتا، بلکہ اکثر انسان کو دیکھ کر ذرا سا گھبرا کر دوسری طرف چل پڑتا ہے۔ ہم شیر کی باتیں کر رہے تھے کہ جنگل میں ایک جانب سے شیر کی داڑ سنائی دی۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ جمیل دادا نے کہا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس شیر نے کسی جانور کا شکار کر لیا ہے، اب وہ اسے گردن سے دبوچ کر اپنے ٹھکانے پر لے جائے گا۔ ٹیلوں کی چڑھائی چڑھتے اترتے میں تھک گیا تھا، مگر چلتا چلا جا رہا تھا۔ میں نے آخر جمیل سے پوچھ ہی لیا کہ کمانڈو کمال شاہ صاحب کا ٹھکانہ ابھی کتنی دور ہے؟ جمیل دادا نے کہا، تم ضرور تھک گئے ہوگے، مگر اس کا ذکر کمانڈو کمال شاہ صاحب کے آگے نہ کرنا۔ وہ ایسے نوجوان کو اپنا شاگرد نہیں بناتے جو جنگل میں چلتے چلتے تھک جاتے ہیں۔ جب وہ تمہاری کمانڈو ٹریننگ شروع کریں گے تو 2 دن میں تمہیں سب سے پہلے گھوڑے کی طرح طاقتور بنائیں گے، اس کے بعد… اور جمیل دادا چپ ہو گیا۔ اس کے بعد کیا دادا؟ میں نے پوچھا۔ جمیل دادا نے سانس لیتے ہوئے کہا، کمال شاہ مجاہد کمانڈو ہے اور اسلام کے شیر ہیں، وہ تمہیں بھی اسلام کا شیر بنا دیں گے۔ اس وقت ہندوستان اور پاکستان کے مسلمانوں کو شیر بنانے کی ضرورت ہے۔ دشوار گزار جنگل میں چلتے رہنے کی وجہ سے میرا جسم پسینے میں بھیگ گیا تھا، گرمی اور حبس بھی جنگل میں بہت زیادہ تھا۔ ایک جگہ رستے میں پہاڑی ندی آئی، ندی کا پارٹ چوڑا تھا، اس میں چھوٹے بڑے پتھر پڑے ہوئے تھے، پانی پنڈلیوں تک تھا، مگر اس کی رفتار تیز تھی۔ جمیل دادا نے میرے بازو میں اپنا بازو ڈال دیا تھا، اس طرح ہم نے ندی پار کر لی۔ ندی کی دوسری طرف پھر جنگل ہی جنگل تھا، بائیں جانب یہ جنگل ایک ٹیلے کی طرح اوپر تک چلا گیا تھا، یہاں بانس اور دیودار کے درخت ایک دوسرے کے ساتھ اگے ہوئے تھے۔ جنگل کی جھاڑیاں قدم قدم پر ہمارا راستہ روک رہی تھیں۔ اس جنگل کے عین درمیان میں ایک اور ندی آئی، یہ ندی چھوٹی سی تھی اور اس کا پانی درختوں پر سے چھن کر آنے والی دھوپ میں چمک رہا تھا۔ یہاں ہم نے منہ ہاتھ دھو کر تھوڑی دیر آرام کیا، اس کے بعد پھر آگے چل پڑے۔ کچھ دور جا کر درختوں کا گھنا پن ختم ہونے لگا، درخت دور ہو گئے، ان کے درمیان چھوٹی بڑی چٹانیں آ گئیں جو زمین میں سے باہر نکلی ہوئی تھیں۔ جمیل دادا اب سنبھل کر چلنے لگا تھا، اس نے ایک جگہ رک کر چٹانوں کا جائزہ لیا، پھر سر ہلا کر بولا، ہم اپنی منزل پر پہنچ گئے ہیں۔ ہم چند قدم آگے چلے ہوں گے کہ اچانک ایک چٹان کے پیچھے سے ایک آدمی نکل کر ہمارے سامنے آ گیا۔ اس آدمی کے ہاتھ میں رائفل تھی اور اپنے چہرے پر اس طرح سب صافہ باندھ رکھا تھا کہ اس کی صرف چمکتی ہوئی آنکھیں ہی نظر آ رہی تھیں۔ میں گھبرا گیا کہ ہو سکتا ہے یہ کوئی ڈاکو ہو، مگر جمیل دادا بڑے اطمینان سے کھڑا رہا۔ آدمی نے پوچھا، کون ہو؟ کمانڈر سے کہو محمود غزنوی کے مجاہد آئے ہیں۔ اس آدمی نے دوسرا سوال کیا، کافروں کے کتنے بت توڑ کر آئے ہو؟ جمیل دادا نے فوراً کہا، 101۔ اس آدمی نے اپنی بندوق کی نال نیچے کر لی اور آگے چلتے ہوئے کہا، میرے پیچھے پیچھے آ جاؤ۔ جمیل دادا نے مجھ سے سرگوشی میں کہا، یہ کمال شاہ کے باڈی گارڈ ہیں اور میں نے ہمارے درمیان جو مکالمے ہوئے ہیں وہ ہمارے خفیہ اشارے تھے جو صرف کمانڈو کمال شاہ کے اپنے آدمی کو ہی معلوم ہو سکتے ہیں۔ وہ آدمی ہمیں 2-3 چٹانوں کے درمیان سے لے کر ایک بڑی چٹان کے پاس لے آیا، جہاں چٹان کے اندر ایک قدرتی غار بنا ہوا تھا۔ غار کے دانے کے آگے اسی طرح کا ایک باڈی گارڈ فوجی اٹینشن کھڑا تھا، جس طرح کا باڈی گارڈ ہمارے آگے آگے چل رہا تھا۔ اس باڈی گارڈ نے بھی اپنا منہ سار سبز رنگ کے صافے سے ڈھانپ رکھا تھا، ہاتھ میں رائفل تھی اور کمر کے گرد گولیوں کی پیٹی بندی تھی۔ ہمارے والے گارڈ نے ہمیں وہیں رکنے کا اشارہ کیا اور غار کے دانے پر کھڑے باڈی گارڈ سے 2-3 باتیں کی، پھر وہ اندر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد باہر نکلا، ہمارے پاس آیا اور بولا، کمانڈو نے تمہیں بلایا ہے۔ جمیل دادا مجھے لے کر غار میں داخل ہو گئے۔